मैं मैट्रिक में थी, मेरी मंगनी फूफो के बेटे से कर दी गई। मेरा ताल्लुक गरीब घराने से है। अबू इमाम मस्जिद हैं, मैं काली सी हूँ, बिल्कुल भी खूबसूरत नहीं हूँ। अल्लाह का शुक्र है, जैसी भी हूँ मैं सेहतमंद और तंदुरुस्त हूँ। मंगनी के बाद फूफो का बेटा दुबई चला गया, वो पैसे कमाने लगा। 2 साल तक मेरे साथ वो राब्ते में रहा। अबू के मोबाइल पर कभी फ़ोन करता तो मैं भी इससे बात कर लेती। फिर रफ्ता रफ्ता वो राब्ता कम करने लगा। मैं बीए कर रही थी, वो छुट्टी लेकर घर आया हुआ था। कुछ दिन बाद हमारे घर आया, लेकिन मेरे सब ख्वाब तोड़ने के लिए आया था। इसने मुझे इसलिए रिजेक्ट कर दिया कि वो गोरा चिट्टा खूबसूरत था और मैं काली सी। कहने लगा, मुझे तुमसे बदबू आती है, तुमको देखकर मुझे डर सा लगता है। यूं कह लें, वो मेरे दिल पर खंजर चला रहा था। बिला वजह मुझसे उलझ पड़ा। अनजान ये हुआ कि मुझे छोड़ दिया गया, मंगनी टूट गई। मैं बहुत रोई। मेरे अब्बू ने जब फूफो से बात की तो उन्होंने मुआज़रत करते हुए साफ साफ कह दिया कि इनके बेटे को आपकी बेटी पसंद नहीं है। अब वो बैरून मुल्क कमाता है, वो किसी गोरी चिट्टी लड़की से ब्याह करना चाहता है। मेरे अब्बू इनसे कोई झगड़ा नहीं करना चाहते थे, बस सब कुछ अल्लाह ताला पर छोड़ दिया। मुझे अपने काले होने पर गुस्सा आने लगा। मैं अल्लाह से शिकवा करती कि मैं काली क्यों हूँ, मैं बदसूरत क्यों हूँ। मैं बहुत रोई थी। 1 माह बाद इसने अपने चचा की बेटी से शादी कर ली। इसकी शादी का दिन मेरे लिए क़यामत था। इसकी दुल्हन बहुत खूबसूरत थी, बिल्कुल हूर की मानद। वो दोनों खूबसूरत एक जैसे थे। खैर, मैं रो कर चुप हो गई। मैं कॉलेज से यूनिवर्सिटी चली गई। मेरे लिए रिश्ते आते तो थे, लेकिन मेरी सूरत देखकर मुझे हर बार रिजेक्ट कर दिया जाता। फिर ऐसा वक्त आ गया कि मैं शादी के नाम से नफ़रत करने लगी। हर वक्त किताबों में गुम रहती। मेरी ज़िंदगी किताबों में डूब चुकी थी। पढ़ना पढ़ना और बस पढ़ना। कज़न की शादी को 1 साल गुजर गया था। हमारा आना जाना भी कम था। इसे देखे भी काफ़ी वक्त गुजर गया था। हाँ, वो फिर एक दिन मेरे चचा यानी अपने मामू के बेटे की शादी पर आया था। साथ इसकी बीवी भी थी। दोनों बहुत खूबसूरत लग रहे थे। मैंने पीला सूट पहना था। मेरे पास आया, साथ इसकी बीवी थी। हाथ मिलाकर मैंने मुस्कुराहट से इसका वेलकम किया। मेरी तरफ देखकर बोला, देखो मेरी बीवी है ना, बिल्कुल परी जैसी। फिर तंज करते हुए बोला, ये कौन सा रंग का सूट पहना हुआ है, बिल्कुल अलग अलग रही हो। मेरी आंख से अनजाना सा आंसू गिरा। मैं खामोश हो गई। वो हंस रहा था। मेहंदी की थाली मेरे हाथ से गिर गई। मैं बहुत रोई थी। इसका सामना ना कर पा रही थी। इसका एक एक लफ्ज़ मुझे बहुत दर्द दे रहा था। मैं मास्टर कर रही थी। मैं दिन रात पढ़ती रही, मेहनत करने लगी। मेरे रिश्ता ना होने की वजह से कोई कहता तलाक याफ्ता लड़का है, तो कोई कहता 5 बच्चों का बाप है, तो कोई 60 साल का बूढ़ा। सब रिश्ते आए मेरे लिए, लेकिन बाबा चाहते थे कि मैं अपनी पढ़ाई मुकम्मल करूं। बाबा ने मेरा बहुत साथ दिया। बाबा ने दुनिया के साथ दीन का इल्म भी सिखाया था। बाबा मुझे बेहतर समझते थे। बाबा मुझे पढ़ाना चाहते थे। कुछ माह बाद सुना इसने अपनी बीवी को बहुत मारा और इसका बाजू तोड़ दिया। मैंने वजह जानने की कोशिश ना की। मैं मास्टर के साथ साथ वकालत भी पढ़ने लगी। बाबा चाहते थे कि मैं वकील बन जाऊं। बाबा जान का ख्वाब भला मैं कैसे ना पूरा करती। मैं वकालत की पढ़ाई करने लगी। हाँ, एक प्रॉब्लम ये भी आई कि सब रिश्तेदार मोहल्ले वाले बातें करने लगे। कोई किरदार कुशी करता तो कोई कहता बूढ़ी हो रही है, जल्दी से किसी के साथ शादी कर दो। लेकिन बाबा मेरी ढाल थे। वो मुझे पढ़ाते रहे। बाबा बूढ़े हो गए थे। हम सिर्फ 2 बहनें थीं। एक मुझसे छोटी है, वो खूबसूरत थी। इसके लिए अच्छा रिश्ता आया तो वो बाबा ने इसकी शादी कर दी। जब मैंने वकील का इम्तिहान पास कर लिया, उस दिन अम्मी बहुत रोई थी। अम्मी ने पूरे मोहल्ले में मिठाई बांटी थी। खुशी कोई भी ना था। अगर कोई खुश था तो मेरे अम्मी और अबू। अबू ने मेरा माथा चूम कर कहा, मेरी बच्ची, तूने मेरा सर फख्र से बुलंद कर दिया। उस दिन चचा और ताया हमारे घर आए हुए थे। बाबा से कहने लगे, वकील ही बनी है,
کون سا تیر مار لیا ہے، اب اس کی شادی کر دو بس۔ وہ الفاظ میرے دل میں نقش ہو گئے تھے۔ جج بننا 3 سال کی پریکٹس کے بعد اللہ کا کرم ہوا، میں سول جج بن گئی۔ مجھے گھر ملا، گاڑی ملی، گھر میں نوکر تھے۔ ہماری غربت کے دن ختم ہو گئے تھے۔ جج بننے کے بعد مجھ پر ایک راز کھلا کہ جس گھر میں ہم رہ رہے تھے وہ گھر بابا نے کب کا بیچ دیا تھا۔ مطلب میری پڑھائی کی خاطر اب ہم اپنے ہی مکان میں کرائے دار تھے۔ جج بننے کے کچھ مہینے بعد سیشن جج نوید بھٹی نے مجھے پروپوز کیا۔ میرے گھر والوں کی رضامندی سے میری شادی سے ہو گئی اور وہ میرے ہم سفر بن گئے۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے بہت عزت بخشی، میں شکر ادا نہیں کر سکتی۔ نوید بہت با اخلاق اور اچھے انسان ہیں۔ خیر وقت کا تماشا یہ ہے کہ ایک دن میں لوگوں کے کیس سن رہی تھی، اچانک میرے سامنے ایک وکیل آیا، کہنے لگا میڈم اس کے شوہر نے اس کو بہت مارا ہے، یہ طلاق لینا چاہتی ہے۔ میں نے جب اس لڑکی کی طرف دیکھا تو وہ میرے کزن کی بیوی تھی، وہی کزن جس نے مجھے 4 سال کی منگنی کے بعد چھوڑ دیا تھا۔ کیس کی پہلی پیشی پر اس کے شوہر کو بھی بلا لیا گیا۔ وہ کزن جو مجھے کالی بدبودار کہہ کر چھوڑ گیا تھا وہ میرے سامنے کٹہرے میں پڑا تھا، نظریں چھپائے۔ میں نے دل پر ہاتھ رکھا، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا، اے اللہ تو بہتر فیصلے کرنے والا ہے۔ میں نے اس سے رشتہ ٹوٹنے کے بعد کتنے گلے شکوے کیے تھے، کتنا روئی تھی۔ اگر میں اس کی ہمسفر ہوتی تو آج میں طلاق لینے کے لیے یہاں کھڑی رو رہی ہوتی۔ اس نے مجھے چھوڑا اور میں آج جج بن گئی ہوں اور مجھے ٹھکرانے والا میرے فیصلے کا محتاج ہے۔ میرا کزن میری طرف دیکھ کر رو رہا تھا، وہ میرے سامنے ہاتھ جوڑ کر کھڑا تھا۔ اس کی ماں باپ بھی سامنے کھڑے شرمندہ تھے۔ میں نے دونوں کو سمجھایا، صلح کروائی اور گھر آباد کرنے کا کہا۔ کزن میرے سامنے ہاتھ جوڑ کر وعدہ کرنے لگا کہ اب میں اپنی بیوی کو نہیں ماروں گا۔ پھر وہ جھکی ہوئی نظروں سے مجھ سے کچھ کہنے لگا تھا کہ میں اٹھ کر چلی گئی۔ باہر میرے شوہر میرا انتظار کر رہے تھے۔ کچھ دیر بعد میں اپنے شوہر کے ساتھ ایک بڑی گاڑی میں سوار ہوئی تو وہ بائک کے پاس کھڑا تھا اور میں اپنے اللہ تعالیٰ کے فیصلے پر سجدہ ریز تھی۔ میں سب لڑکیوں کو بتانا چاہتی ہوں، خود پر بھروسہ رکھو، اللہ تعالیٰ کے کیے ہر فیصلے پر راضی رہو۔ کوئی چھوڑ جائے یا رشتہ توڑ دے تو دل پر ہاتھ رکھو اور مسکرا کر آگے بڑھ جاؤ۔ میں آپ سب کے سامنے ہوں، نہ ہی اتنی خوبصورت اور کالی سی، آج ایک سول جج ہوں۔ میں آپ سب کی طرح ہوں۔ رونا دھونا بند کرو، ہمت کرو، خود کو پہچانو، اپنی قسمت خود بناؤ۔ اللہ تعالیٰ سب دیکھ رہا ہے اور وہی بہتر فیصلے کرنے والا ہے۔ دوستو اگر کہانی اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیجیے گا تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔